हेलो, गुड इवनिंग अजीज़ों। मसरत एरिक जोसेफ आपके साथ हाज़िर है और आप सब की सलामती खुदा यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में चाहती है। जैसा कि आप जानते हैं कि हर शाम को हम खुदा की पाक हजूरी में आते, खुदा की परस्तिश करते, खुदा के कलाम को पढ़ते, सुनते और बरकत पाते हैं। तो अभी टाइम है अजीज़ों कि हम खुदा की पाक हजूरी में चलें। उसके प्यारे बेटे अपने खुदा यीशु मसीह के पाक खून से धुलकर और उसमें छुप कर खुदा की वर्शिप करें, जो उनके शायान शान हो और उनको पसंद आए। और वो बरकत जो आज खुदा ने हमारे लिए रखी है, हम लेने के लिए आए हैं, बख्श दे कि हम वो खुदा से हासिल कर सकें। उनकी पाक मर्ज़ी के मुताबिक वर्शिप करके और खुदा की सताइश में गीत गा के और फिर उसके बाद कलाम को पढ़ के, सुन के और फिर उसको अपने दिल में और दिमाग में जगह दे के और उस पर अमल करके वो बरकत हम हासिल कर सकते हैं। तो आइए हम दुआ करें। ऐ खुदावंद आसमानी बाप, हम आपके शुक्रगुजार हैं गुजरे हुए वक्तों में हमारी मदद के लिए, हिफाजत के लिए, निगहबानी के लिए, आज की खूबसूरत शाम के लिए जो आपने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी। खुदावंद, हम आपके कदमों में हाजिर हैं, हम आपके कदमों पे झुकते हैं, आपको सिजदा करते हैं। यीशु जी, आपके कदमों को चूमते हैं, उन कदमों को जिन पर मेरी खातर कील ठोके गए। ऐ खुदावंद, बख्श दे के मैं मरियम मगदलीनी की तरह आप से खुदावंद अपने गुनाहों की माफ़ी मांगूं और आप खुदावंद मुझे मेरे गुनाह मुआफ़ करके मुझे भी मरियम मगदलीन की तरह वो जगह दे जो आपने उसको दी थी। उसके जैसा प्यार हम आपसे करें, वो प्यार करें जो आपने हमसे किया। हम भी खुदावंद आपके साथ वैसा ही प्यार करें, तभी हम इन चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। तो खुदावंद, इस वक्त हम आपकी पाक हजूरी में हाजिर हैं, बाप और बेटे, और हम आपको सिजदा करते हैं, आपके कदमों को चूमते हैं, चाहते हैं कि आपका पाक हाथ हम पर पड़े और हमें बरकत दे। सिर्फ हमें ही नहीं बल्कि हमारे पूरे घराने को और अपने तमाम लोगों को जिन्होंने आपको कबूल कर लिया है और जो आपकी चरागाह की भेड़ें हैं और जो आपके पाक बदन और खून में पर भरोसा करते हैं, आपके पाक खून में धुलते और छुपते हैं और इस काबिल बन जाते हैं कि खुदा उनकी पाक हजूरी में उसके मुकद्दसीन के साथ, पाक फरिश्तों के साथ मिलकर आपकी खुदा परस्तिश करें, जो आपके शायान शान हो और आपको पसंद आए। और फिर खुदावंद, आप अपनी बरकत जो आप हमें देना चाहते हो, आप उसको हमारे लिए रिलीज़ करो। हम सब कुछ आपके प्यारे बेटे अपने बचाने वाले यीशु नासरी के नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। अभी हम खुदावंद की वर्शिप में एक गीत सुनेंगे। कर दे, रब्बा माफ कर दे, दिल साफ कर दे, हाथ अपना वधा के पाक कर दे, रब्बा माफ कर दे, दिल साफ कर दे, हाथ अपना वधा के पाक कर दे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। Yes, Lord. मेरे तो खतावा मैं तो दूर न हो तू, ए हो के दिया सावा कर दे, तू आजाद कर दे, तू आबाद कर दे, अपना के पाक कर दे।
कर दे, कम सारे सर दे, अपना वदा के पाक कर दे, माफ कर दे, दिल साफ कर दे, रब्बा माफ कर दे, दिल साफ कर दे, हाथ अपना वदा के पाक कर दे, माफ कर दे, दिल साफ कर दे, हाथ अपना वदा के पाक कर दे, माफ कर दे, रब्बा माफ कर दे। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। ये एक दुआ थी जो हमने पहले भी की। हम खुदावंद से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे और खुदावंद कहता है कि जो जैसे हम खुदावंद से दुआ मांगते हैं कि खुदावंद जैसे हम अपने गुनाहों को माफ़ करते हैं, गुनाह करने वालों को माफ़ करते हैं, कर्जदारों को माफ़ करते हैं, आप भी हमें माफ़ करें। तो अजीज़ों, हम सही तरीके से माफ़ नहीं करते। हमारे खुदावंद यीशु मसीह हमें मुआफ़ किया और खुदावंद ने हमें बहुत सी बरकतों से माला माल किया, हमारी ज़िंदगी में बहुत से मौजज़े किए, ज़िंदगी दी, तंदुरुस्ती दी। और खुदावंद भी हमें यही कहते हैं कि जैसा तुम मुझसे मांगते हो कि मैं तुम्हें माफ़ करूं, ऐसा तुम भी दूसरों को माफ़ करो, अपने कर्जदारों को भी माफ़ करो, और जिन्होंने आपको ज़िंदगी में दुख दिए हैं, तकलीफ़ दी है, उनको फॉरगिव भी करो और फॉरगेट करो, जो कि हमारे लिए बहुत ही मुश्किल है। तो अजीज़ों, बहुत अच्छी एक किस्म की रिक्वेस्ट की है खुदावंद के प्यारे बेटे ने कि खुदावंद हमें माफ़ कर दे और हमारे सारे काम ठीक हो जाएंगे। जब आप हमसे खुश होंगे, आपका पाक हाथ हम पर बढ़ेगा, तो हम बरकत पाएंगे, हर तरह की बरकत, फिज़िकल, फाइनेंशियल और स्पिरिचुअल ब्लेसिंग। अजीज़ों, हमें आसमान पर जाने के लिए दुनियावी बरकतों के से ज़्यादा रूहानी बरकत चाहिए। तो हम खुदावंद से अपने जिस्म के ख्वाहिशों के से माफ़ी मांगे और रूह की जो है ख्वाहिश करें और रूह के फल हम में पैदा हों ताकि हम बरकत पा सकें। तो आजकल हम मुकाशवा 4 बाब का मुतालिया कर रहे हैं और हम देखते हैं कि पहले हमने पहली दलील देखी थी मुकाशवा का हक़, जो खुदावंद ने खुद मुकाशवा पहला बाब 19 आयत में जो बातें होने वाली हैं वो अपने शागिर्द यूहन्ना को बताई थी कि पहले में यूहन्ना ने, जो खुदावंद का बहुत ही प्यारा शागिर्द था, एक रोया देखी थी और रोया में खुदावंद ने उसको पैगाम दिया था, पहले फरिश्ता के ज़रिया से, क्योंकि वो खुदावंद के रोशनी की ताब नहीं ला सका और वो गिर कर बेहोश हो गया, खुदावंद के कदमों में गिर पड़ा। तो फिर खुदावंद ने फरिश्ता के ज़रिए से उसको पैगाम दिया। जब वो फरिश्ता के पाँव पे झुकने लगा तो उसको फरिश्ता ने मना किया कि मैं भी तुम्हारे जैसा हूँ, और मुझ पर नहीं बल्कि खुदावंद यीशु के कदमों पे वो झुका और खुदावंद ने उसको कंधे पर हाथ रख के उठाया। ये वही शागिर्द था जो खुदावंद के सीने पर सर रख कर उनकी बातों को सुनता था। उसी को चुना खुदावंद ने अपने रेवलेशन के लिए, अपने मुकाशफे के लिए, कि जो आने वाले वक्तों में होने वाला है। तो हमने 2 बाब से लेकर 2 और 3 बाब में हमने देखा कि कलीसिया के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने पैगाम दिया, जो कि तुर्की में और थी, और उनके लिए पैगाम दिया। कल वो पैगाम उनके लिए था, आज वो हमारे लिए है। फिर उसके बाद कलीसिया आसमान पर उठाई जाती है 4 बाब में, और आजकल हम यही पढ़ रहे हैं कि कलीसिया जब आसमान पर उठाई जाती है तो वो कैसे उठाई जाती है और कौन कौन लोग
اس میں کلیسیا میں شامل ہوں گے جو کہ آسمان پر اٹھائے جائیں گے۔ تو یہ ہم نے پہلی دلیل میں دیکھا تھا، اور جس میں بتایا گیا ہے کہ جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کر لیا وہ نجات پا چکے ہیں، وہ خداوند کے ان کے نام کتاب حیات میں لکھے جا چکے ہیں، اور یہ جو ہے وہ جسوی راست بازی ہے ابتدائی، اور اس کے بعد ہمیں اپنے اعمال سے خداوند کی پاک مرضی کے مطابق چلنا ہے اور خداوند کی پاک مرضی کو پورا کرنا ہے۔ ایمان کے جو ہے وہ اعمال کے بغیر جو ہے وہ ناپختہ ہے، اور ہمیں اپنے اعمال کو جو ہے وہ صحیح کرنا ہے۔ وہ سب کچھ خداوند آسمانی باپ نے موسیٰ کو اس شریعت میں دیے تھے 10 حکم، ان کو پورا کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں تعلیم دی اس پہ چلنا ہے۔ عزیزو، آج ہم دوسری دلیل دیکھیں گے۔ پہلی دلیل میں ہم نے یہی کچھ دیکھا تھا کہ چوتھے باب پہلی آیت میں کھلا دروازہ ہے، اور خداوند یسوع مسیح جو ہے یوحنا سے کہہ رہے ہیں کہ اوپر آ جا اور میں تجھے دکھاؤں گا کہ آنے والے وقتوں میں کیا کچھ ہونے والا ہے۔ تو دوسری دلیل میں ہم دوسرا تسلنیکیوں 2 باب 1 سے 12 آیت تک جو ہے آج پڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ تسلنیکیوں کی کلیسیا چونکہ مصیبتوں اور آزمائشوں سے گزر رہی تھی، اس لیے ان کا خیال تھا کہ بڑی مصیبتیں شروع ہو چکی ہیں، کلیسیا اٹھائی گئی اور وہ چھوڑے گئے ہیں۔ اس غلط فہمی کو دور کرنے کے لیے پولوس نے یہ خط لکھتا ہے کہ گھبراؤ نہیں، خداوند کا دن غضب کا دور ابھی نہیں آیا اور نہ آ ہی سکتا ہے، کیونکہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو اور گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو، یعنی اینٹی کرائسٹ۔ پھر پولس بے دینی کے بھید کا ذکر کرتا ہے کہ اس کی تاثیر تو دنیا میں موجود ہے، مگر گناہ کا شخص مجسم طور سے اس دنیا کے سین پر ظاہر نہیں ہو سکتا، کیونکہ روح القدس اسے روکتا ہے۔ یہ فضل کا زمانہ ہے، اس لیے ابھی اس میں داخل نہیں ہو سکتا۔ مقدس پولس واضح طور پر کلیسیا کو سمجھاتا ہے کہ ایک روز روکنے والا ہاتھ پیچھے ہٹا لیا جائے گا۔ روکنے والا ہاتھ کون سا ہے؟ خداوند یسوع مسیح کا پاک ہاتھ۔ مراد یہ ہے کہ جب تک کلیسیا اس دنیا میں موجود ہے، گناہ کا شخص یعنی شیطان مجسم طور پر اس انسان میں ہو کر ظاہر نہیں ہو سکتا، کیونکہ روح القدس جو دوسرا مددگار ہے اس مقدسوں کے ساتھ اس کی دل میں سکونت کرتا ہے۔ تو عزیزو، ابھی ہم دوسرا تسلنیکیوں 1 سے 12 تک پڑھتے ہیں کہ پولس رسول کیا فرماتا ہے، اور نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس کی تفسیر کو جو ابھی ہم پڑھ رہے تھے اس کو دیکھیں گے۔ تو آج ہم پڑھتے ہیں دوسرا تسلنیکیوں اس کا 2 باب پہلی آیت سے۔ اے بھائیو، ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے آنے اور اس کے پاس اپنے جمع ہونے کی بابت تم سے درخواست کرتے ہیں کہ کسی روح یا کلام کا خط جو گویا ہماری طرف سے ہو، یہ سمجھ کر کہ خدا کا دن آ پہنچا ہے، تمہاری عقل دفتن پریشان نہ ہو جائے اور نہ تم گھبراؤ۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ کلیسیا پر بہت ساری مصیبتیں آ رہی تھیں، تو وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ وقت آ پہنچا ہے جس کے بارے میں بتایا گیا تھا، لیکن پولس رسول کہتا ہے کہ تم گھبراؤ نہیں، کیونکہ یہ وقت ابھی نہیں آیا۔ کسی طرح سے کسی کے فریب میں نہ آنا، کیونکہ وہ دن نہیں آئے گا جب تک کہ پہلے برگشتگی نہ ہو۔ پہلے اینٹی کرائسٹ آئے گا اور لوگ جو ہے وہ اس کے چال میں پھنسیں گے، کیونکہ بتایا گیا ہے کہ 3.5 سال پہلے وہ بہت ہی اچھا اپنے آپ کو لوگوں پر ظاہر کرے گا، اور لوگ کہیں گے کہ یہ تو بہت اچھا بادشاہ ہے، اور پھر اس کے بعد اسی کو گناہ کا شخص یعنی اینٹی کرائسٹ کہا گیا ہے، اور وہ گناہ کا شخص یعنی ہلاکت کا فرزند ظاہر نہ ہو، جو مخالفت کرتا ہے اور ہر ایک سے جو خدا یا معبود کہلاتا ہے اپنے آپ کو بڑا ٹھہراتا ہے۔
यहाँ तक कि वो खुदा के मक़दस में बैठकर अपने आप को खुदा ज़ाहिर करता है। ये हमने पढ़ चुके हैं कलाम में। तो पहले हमने 20 बाब तक हमने पढ़ा है। टोटल इसके 22 बाब है और हमने 20 तक पढ़ा है। आजकल मैं जो है वो वीडियो बना रही हूँ तो पीछे से बता रही हूँ इसको, क्योंकि ये जो है ये सेव वीडियोस है और ये जब भी हम चाहें तो हम इनको देख सकते हैं। यूट्यूब पर मैं इनको जो है डालती हूँ बनाकर और ये हमारे पास सेव हो जाते हैं। तो हमने उसमें पढ़ा है कि एंटी क्राइस्ट जो है वो यरूशलेम में, खुदा के कलाम में भी ये लिखा है, 2 थिस्सलुनीकियों में पौलुस रसूल बताता है कि खुदा के मक़दस में बैठकर वो अपने आप को खुदा ज़ाहिर करता है। क्या तुम्हें याद नहीं कि जब मैं तुम्हारे पास था तो तुमसे ये बातें कहा करता था कि अब जो चीज़ उसे रोक रही है ताकि वो अपने खास वक्त पर ज़ाहिर हो, उसको तुम जानते हो, क्योंकि बेदीनी का भेद तो अब भी तासीर करता जाता है, मगर अब एक रोकने वाला है। बेदीनी तो है, लेकिन रोकने वाला कौन है? खुदावंद यीशु मसीह का पाक रूह, खुदावंद आसमानी बाप का और खुदावंद यीशु मसीह का पाक रूह उसको रोकता है, क्योंकि अभी फजल का दौर है। खुदावंद मौका दे रहे हैं कि लोग जो है वो तौबा करें अपने गुनाहों से ताकि निजात पाएं। जब तक वो दूर ना किया जाएगा वो रोके रहेगा। उस वक्त वो बेदीन जाहिर होगा जिसे खुदावंद यीशु अपने मुंह की फूंक से हलाक और अपनी आमद की तजल्ली से नेस्त करेगा। हमने कलाम में पढ़ा है कि खुदावंद यीशु मसीह खुद सिपाहसालार होंगे और उसकी हुकूमत को और उसके लोगों को जो है वो उसके साथ वो लड़ाई करेंगे, क्योंकि अभी जो है लोग कौमें तैयार हो रही हैं, गैर कौमें इसराइल के साथ जंग करने के लिए। और जब वो खुदावंद की कौम के साथ, भले उन्होंने उसको सलीब पर चढ़ाया था, लेकिन खुदावंद हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर चढ़ाए गए कि हमें इब्लीस के अपने पाक बदन की और खून की कुर्बानी पेश करके अब हमारे गुनाहों की जो है वो कीमत चुकाएं। तो उन्होंने सलीब पर अपने पाक बदन और खून से कुर्बानी देकर हमारी कीमत चुकाई। जो हमने गुनाह किए हैं उसको खुदावंद माफ़ करते हैं। और जिसकी आमद शैतान की तासीर के मुआफिक हर तरह की झूठी कुदरत, निशानों, अजीब कामों के साथ और हलाक होने वालों के लिए नाराज़गी के हर तरह के धोखे के साथ होगी, इस वास्ते कि उन्होंने हक की मोहब्बत को इख्तियार ना किया जिससे उनकी निजात होती। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदा का शुक्र करते हैं कि हमने खुदावंद को जो है वो उनकी मोहब्बत को जानकर हमने उनको अपना असली और अब्दी निजात दहिंदा कबूल किया है। और हम जानते हैं कि हमारे नाम किताब हयात में लिखे जा चुके हैं। पहली रास्तबाजी जो है वो हमने पूरी की है और दूसरी खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करके और दूसरी रास्तबाजी हमें पूरा करना लाजम है अपने ईमान के ज़रिया से। इसी सबब से खुदा उनके पास गुमराह करने वाली तासीर भेजेगा ताकि झूठ को सच जाने। जीजो, खुदावंद यीशु मसीह ने हमें बता दिया है, उन्होंने मत्ती 24 बाब पे भी बताया कि कैसे लोग तुम्हें गुमराह करेंगे। शैतान की रूह वो कैसे तुम्हें गुमराह करेगी। और हम अपनी रोज़ाना ज़िंदगी में, लिविंग लाइफ में, हम इब्लीस के कहने पर कैसे आते हैं। वो हमें ऐसा अपने में जो वो जकड़ लेता है कि हमें दुनिया के कामों में मसरूफ़ कर देता है। खुदावंद यीशु मसीह के पास प्रस्तुत करने के लिए आने के लिए टाइम नहीं देता और हम फंस जाते हैं। हम कहीं बाहर जाते हैं तो वहाँ से आते आते लेट हो जाते हैं, अपने दुनियावी कामों को करते करते लेट हो जाते हैं और हम खुदावंद के पास टाइम पे भी नहीं
پہنچتے کہ ہم خداوند کی پرستش کر سکیں۔ عزیز و خداوند یسوع مسیح ہمارا اس وقت پر انتظار کرتے ہیں کہ ہم کب ان کے قدموں میں آئیں اور کب وہ ہمیں برکت دیں۔ ابلیس نہیں چاہتا اور ہمیں موقع نہیں دیتا۔ کئی دفعہ ہم ابلیس کے ساتھ جنگ کر کے، ہم کوشش کر کے ابلیس کے کاموں کو سائڈ پہ رکھ کے ہم خدا کی حضوری میں آ جاتے ہیں، اور ہمیں ایسے ہی کرنا چاہیے۔ وہی فتح کا وقت ہوتا ہے۔ اور جتنے لوگ حق کا یقین نہیں کرتے بلکہ ناراستی کو پسند کرتے ہیں، وہ سب سزا پائیں گے۔ ہم اگر ابلیس کے کہنے میں آ جائیں گے اور ہم خداوند کی پاک حضوری میں نہیں آئیں گے، کلام نہیں پڑھیں گے، خداوند کی ورشپ نہیں کریں گے، خداوند کی باتوں کو نہیں سنیں گے، اس پر عمل نہیں کریں گے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہمیں کیا کرنا ہے، تو عزیزو ابلیس ہم پر حاوی ہو جائے گا۔ اس لیے ہمارے پاس موقع ہے کہ ہم خداوند کی پاک حضوری میں بلکہ ٹائم سے پہلے ہی آ جائیں، کیونکہ ہم یہ سوچیں کہ خداوند یسوع مسیح ہمارا انتظار کر رہے ہیں، پاک روح ہمارا انتظار کر رہا ہے، اور ابھی فضل کا زمانہ ہے، اور خداوند کا پاک روح اینٹی کرائسٹ کو روکے ہوئے ہے، اور وہ جب آئے گا تو بہت برا وقت ہوگا، خاص طور پہ ان کے لیے جنہوں نے بنی اسرائیل قوم کے لیے۔ ہم تو خداوند کا وعدہ ہے کہ میں اپنے لوگوں کو مصیبتوں سے پہلے ہی اپنے ساتھ اٹھا لے جاؤں گا اور 1000 سالہ بادشاہی میں شامل کروں گا۔ تو یہ ہمارے لیے گڈ نیوز ہے، خوشخبری ہے۔ ہم خداوند کا شکر ادا کریں اور کوشش کریں کہ ہم جو ہے اپنے خداوند کی مدد پا کے، خداوند سے دعا کر کے، جیسے ابھی ہم نے گیت میں بھی سنا کہ ہم خداوند سے دعا کرتے رہیں اور خداوند کی مدد پا کے خداوند کی پاک مرضی کو پورا کریں اور ابلیس کو شکست دیں، خداوند یسوع کے پاک نام کو جلال۔ تو یہ ہم نے 2 تسلنیکیوں 2 باب اس کی پہلی 12 آیت کو پڑھا ہے، جس میں کہ پولس رسول نے ہمیں بتایا ہے۔ کل ہم اس کی تفسیر کو جو ہے وہ آگے پڑھ کے اور پھر اچھی طرح سے سمجھ لیں گے کہ یہ جو پولس رسول نے بتایا ہے، یہ پاسٹر پروفیسر ڈینیل بخش نے اس کی تفسیر کی ہے اور ہمیں بڑے کھلے طور سے بتایا ہے۔ اگر ابھی بھی ہمیں سمجھ نہ آئے تو عزیزو پھر ہمارے میں عقل کی کمی ہے، اور خداوند نے کہا ہے اگر تمہارے میں عقل کی کمی ہے تو مجھ سے مانگو، میں تمہیں دوں گا۔ تو ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں خداوند کے اس پاک اور مقدس کلام کے لیے، جو ہمارے قدموں کے لیے چراغ، ہمارے راہ کے لیے روشنی ہے۔ خداوند ہمیں اپنے کلام کی روشنی میں چلنا سکھائے، خداوند ہماری مدد کرے، حفاظت کرے، نگہبانی کرے، کلام کی باتوں کو ہمیشہ ہمارے دلوں میں رکھیں تاکہ ہم خداوند کے خلاف گناہ نہ کریں۔ ہم جو کام کریں جی سے کریں، یہ جان کر کے خداوند کے لیے کرتے ہیں، نہ کہ کسی آدمی کے لیے۔ تو ابھی آج کے لیے اتنا ہی۔ ابھی دعائے ربانی سے ہم رخصت ہوں گے اور پھر ہم نیکسٹ ویڈیو میں اسی کلام کو، دوسری دلیل کو کنٹینیو کریں گے، اور اس میں دیکھیں گے کہ دوسری دلیل میں خداوند کے شاگرد خداوند کے رسول پولس رسول نے کیا فرمایا ہے۔ آئیے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا کو بولیں۔ آئے ہمارے باپ، آپ جو آسمان پر ہیں، آپ کا نام پاک مانا جائے، آپ کی بادشاہی آئے، آپ کی مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہم بخش دیں، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں، آپ بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کریں، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچائے، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ آپ کی ہو، آمین۔ Glory be to the Father, Son, the Holy Spirit, Amen. As it was in the beginning, now and ever shall be, world without end, Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us far of the hell, bring the mercy most, Amen. اے خداوند ہماری دعاؤں کو سنیں اور قبول کریں۔ ہم سب کچھ آپ کے پیارے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے پاک نام سے مانگتے اور پا لیتے ہیں، اور میں چاہتی ہوں خداوند کے آپ ہمیں اپنے پاک پناہ میں محفوظ رکھیں اور ہم زندہ رہیں۔ تو کل پھر ہم کنٹینیو کریں گے، آپ کے کلام کو پڑھیں گے، سنیں گے اور برکت پائیں گے، آپ کی پاک ورشپ کریں گے، آپ کی حمد و ستائش کریں گے جو آپ کے شایان شان ہو۔ In the name of Jesus مانگتی اور پا لیتی ہوں، آمین۔